औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, द इस्लामिक वॉरियर्स चैनल में खुश आमदीद। दोस्तों, हज़रत खुबाब बिन अल अर्थ का शुमार हज़ूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहुत ही मुक़र्रब सहाबा कराम में होता है। इस्लाम कबूल करने वाले खुशबख्त अफराद में इनका छठा नंबर है, इसलिए सादुसल इस्लाम कहलाते हैं। इस तरह अल-साबिकूनुल अव्वलून की बिशारत से भी मुस्तफ़ीद हुए। कबीला बनु तमीम से ताल्लुक़ था। शजर नस्ब इस तरह है: खुबाब बिन अर्थ बिन जंदला बिन साद बिन खुज़ैमा बिन काब बिन साद बिन मनाता बिन तमीम। अपने साहबजादे अब्दुल्ला की मुनासबत से अबू अब्दुल्ला कुनियत इख्तियार फरमाई। वजी, शकील और मजबूत तनोतोश के मालिक थे। मरूर ज़माने ने ग़ुलाम बना दिया। मक्का की एक कुरैशी खातून उम्मे अनमार ने इन्हें ख़रीद लिया। उम्मे अनमार ने इन्हें आहन गरी का फ़न सिखाया और इसके रमूज़ो असरार से वाकिफ़ होने के बाद इन्हें दुकान पर बिठा दिया ताकि वहाँ पर रहकर काम करें और कमा कर इसे रकम अदा करें। अपनी सलीम फितरती की वजह से नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मतवज्जा हुए और बासत मुबारका के बाद दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए। इस ज़माने में अहले मक्का के नज़दीक ये एक शदीद तरीन जुर्म था जिसे वो किसी सूरत कबूल करने पर आमादा नहीं थे। इस्लाम, और वो भी एक ग़ुलाम का कबूल इस्लाम, और इस पर मुस्तज़ादिया के वो ग़ुलाम इस पर किसी उज़्र ख़्वाही का इजहार भी ना कर रहा, बल्कि खुले दिल से इसका ऐलान व एतराफ़ कर रहा था। कुफ़ार मक्का इस जुर्रत इजहार पर बहुत गुस्सा हुए और उन्होंने आपको हर किस्म की तकलीफ़ पहुंचाई। मक्का के इस माहौल में इनका ना तो अपना ख़ानदान था और ना ही कोई ऐसा हामी और मददगार जो इन्हें अपनी अमान में लेता। लिहाजा कुरैश ने अपनी सारी भड़ास खुबाब और इन जैसे दूसरे बेसहारा अफराद पर निकालनी शुरू की। इनकी मालका ने भी इन दरिंदा सफ लोगों को इन पर जुल्म सितम ढाने की मुकम्मल छूट दे रखी थी। वो ज़मीन पर दहकते हुए अंगारे डाल देते और खुबाब को उन पर लिटा देते। एक भारी पत्थर इनके सीने पर रखकर इन्हें मसला जाता। ये अजियत उस वक्त तक जारी रहती जब तक कि वो अंगारे इनके ज़ख्मों की रतूबत से सर्द न हो जाते। बसा औकात लोहे का गरम खुद इनके सर पर कस दिया जाता और इस पर ज़रबें लगाई जाती, लेकिन इस अजियत के बावजूद इनके पाए इस्तक़लाल में किसी किस्म की लग़ज़िश न आ सकी। ऐसे ही हजूर रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी तालीफ़ क़ल्ब फरमाते, इन्हें हौसला देते और बशारत से बहरवर करते। इनकी मालका से ये बर्दाश्त न हुआ तो इसने एक लोहे की सलाख को गर्म किया और आपके सर अक़दस को इससे दाग दिया। ऐसे में आपकी दरख्वास्त अल्लाह करीम के हजूर में थी, या इल्तमास दुआ नबी करीम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में। हजूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारगाह इलाही में दुआ की, या अल्लाह खुबाब की मदद फरमा। दोस्तों, चूँकि हज़रत खुबाब बिन अर्थ रज़ी अल्लाह ताला अन्हो दौरे जाहिलियत में ग़ुलाम बनाकर मक्के में बेच दिए गए थे। निस्बन तमीमी थे, बनु खुज़ा के ग़ुलाम और बनु औफ के हलीफ थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पहले ईमान लाने वालों में से हैं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो वो खुशनसीब बुज़ुर्ग हैं जो दावत इस्लाम के बिल्कुल इब्तदाई मराहिल में, यानी दारे अरकम में हजूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मरकज़ बनाने से कबल ही मशरफ़ इस्लाम हुए। हज़रत खुबाब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो इन सहाबा कराम में से हैं जो रिज़्क़ हलाल कमाने में हर किस्म की मुशक्क़त उठाते थे। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने लोहार का पेशा इख्तियार किया था। आस बिन वाइल ने आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से काम करवाया और इसकी मजदूरी ना दी। इसके ज़िम्मे कर्ज हो गया तो वो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तंग करता कि जब तक हजूर अकरम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार ना करो तो कर्ज वापस ना करूँगा। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, ऐसा तो मुमकिन नहीं। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के इस्लाम कबूल करने के ज़माने में इस्लाम का इजहार मक्का के निज़ाम में ऐसा सख्त जुर्म था जिसकी सज़ा में माल और दौलत गर्ज के हर चीज़ से हाथ धोना पड़ता।
لیکن حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی بالکل پرواہ نہ کی اور علل اعلان اسلام کا اظہار کرنے والے چند افراد میں شامل ہوئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تھے جن کا کوئی بھی حامی و مددگار نہ تھا، اس لیے کفار نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مشک ستم بنا لیا اور ان کو بڑی دردناک سزائیں دیتے۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدت و نہایت صبر و استقلال کے ساتھ یہ تمام مصیبتیں جھیلتے رہے۔ پھر جب ہجرت کی اجازت ملی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہجرت کر کے مدینہ آ گئے۔ یہ ہجرت تکلیف و مصائب کے خوف سے نہ کی تھی بلکہ صرف اللہ کی رضامندی کے لیے تھی۔ مدینہ آنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان میں اور خراش بن سما رضی اللہ تعالیٰ عنہ غلام تمیم کے درمیان مواخات کروا دی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدنی دور میں بھی تمام اجتماعی اور دینی خدمات انجام دیتے رہے، تمام غزوات میں شرکت کی اور فعال کردار ادا کرتے رہے۔ مسلمانوں میں اول دین سے ہی تعلیم قرآن کا شوق تھا اور مشکل ترین زمانے میں بھی قرآنی علوم و معارف سے آگاہی اپنی بنیادی ذمہ داری سمجھتے تھے۔ چنانچہ ایک مرتبہ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بہن کے اور بہنوئی کو گھر میں قرآن حکیم سکھلا رہے تھے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبل الاسلام آ پہنچے اور حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں چھپ گئے، گویا غلام ہو کر بھی علمی کردار ادا کرتے ہیں۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی علمی اور فکری نسبت بہت گہری ہے۔ حضرت معاذ یقرب کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ حضرت ابن مسعود کی خدمت میں حاضر ہوئے اور ان سے سورہ طاسین میم جو 200 آیات پر مشتمل ہے سنانے کی فرمائش کی تو انہوں نے فرمایا یہ سورت مجھے یاد نہیں ہے، البتہ تم ان صاحب کے پاس چلے جاؤ جنہوں نے اسے خود نبی کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یاد اور حاصل کیا ہے، یعنی حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ چنانچہ ہم لوگ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئے تو انہوں نے ہمیں وہ سورت پڑھ کر سنائی۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کی وجہ سے حضرت فاروق اعظم ان کا بہت احترام کرتے تھے۔ ایک دن حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملنے گئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو اکراماً اپنی نشست گاہ پر بٹھایا اور لوگوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ ان کے علاوہ صرف ایک شخص اور ہے جو اس پر بیٹھنے کا مستحق ہے۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا امیر المومنین وہ کون؟ فرمایا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا وہ میرے برابر کیسے مستحق ہو سکتے ہیں؟ حال مکہ مکی دور میں مشرکین میں ان کے بہت سے مددگار تھے لیکن میرا پوچھنے والا سوائے اللہ کے کوئی نہ تھا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دور کی اپنے مصائب و آلام کی تاریخ سنائی اور اپنی پیٹھ دکھائی جس کے خون و پانی سے آگ بجھا کرتی تھی۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ 37 ہجری میں کوفہ میں طویل عرصے تک سخت بیماری میں مبتلا رہے۔ آپ کوفہ میں وفات پانے والے سب سے پہلے صحابی رسول ہیں۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت کے مطابق کوفہ شہر کے باہر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تدفین کی گئی۔ آپ کی عمر 73 سال تھی۔ اس سے قبل لوگ مرنے والوں کو اپنے اپنے گھروں کے صحن یا دروازوں کے باہر دفنایا کرتے تھے، مگر حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت سے یہ سنت جاری ہو گئی اور کوفہ شہر سے باہر قبرستان میں تدفین کو رواج ملا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نماز جنازہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھائی اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر پر کھڑے ہو کر آپ کی بھرپور زندگی کا یوں تعارف کرایا، اللہ خباب پر رحم فرمائے، اپنے شوق سے اسلام قبول کیا، دلی رغبت سے ہجرت کی، مجاہدانہ جد و جہد سے بھرپور زندگی گزاری، اللہ تعالیٰ اچھے عمل کرنے والوں کا اجر و ثواب ضائع نہیں کرتے۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرنے کے ساتھ ساتھ اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے اور ہمارے چینل دی اسلامک وارریئرز کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔